बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अपनी आज की वीडियो में आप तमाम दोस्तों को वेलकम करता हूं जिन्होंने मैं ज्वाइन किया। दोस्तों, आज की वीडियो कोरोना के हवाले से जो सबसे बड़ी साजिश रचाई गई उस हवाले से बनाई है। आप देखें कि अमेरिका जंग जीत गया। आखिर अमेरिका जंग जीत गया। रूस दुनिया का सर्द तरीन मुल्क है मगर वहाँ कोरोना वायरस नहीं। तुर्की भी सर्द ममालिक में से एक है और ईरान का पड़ोसी है मगर वहाँ कोरोना नहीं। अफ़गानिस्तान ईरान का पड़ोसी है मगर वहाँ भी कोरोना नहीं है। दुबई ईरान का करीबी मुल्क है और वहाँ पर भी कोरोना वायरस नहीं। अरब के दीगर ममालिक में कोरोना वायरस से किसी के मरने की भी खबर नहीं आई। ये कोरोना वायरस अमेरिका, इसराइल और बरतानिया को छोड़कर आखिर यूरोपीय यूनियन और उसके ममालिक चीन, इटली, स्पेन और ईरान और पाकिस्तान में कैसे पहुँच आया? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इस सवाल का जवाब मिलेगा मेरी आज की वीडियो में। लेकिन वीडियो को मज़ीद देखने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाजमी लाइक और शेयर कीजिएगा और बेल आइकन भी लाजमी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियोस आपको मिलती रहें। इन ममालिक में, जिन ममालिक का हमने जिक्र किया, इन ममालिक में कोरोना वायरस क्यों आया, इसके पीछे जो साजिश और खुफिया मंसूबा है वो आपकी आंखों को हैरत से खोल देगा। चीन इस वक्त दुनिया का मुआशी रीछ बनता जा रहा था और अमेरिका ने मुतअद्दिद बार चीन को रोकने की कोशिश भी की मगर नाकाम रहा। अमेरिका इस पोजीशन में भी नहीं था कि वो चीन से जंग कर सकता, लिहाजा उसने अफ़गानिस्तान से निकलते ही दुनिया की तवज्जो कोरोना वायरस की तरफ करा दी। तालिबान से अमन मुआहदा होने की देर थी कि चीन में कोरोना वायरस की खबर दुनिया भर में फैल गई। चीन को मुआशी सुपर पावर बनने से रोकना था और इस काम के लिए अमेरिका अकेला काफ़ी नहीं था। सो अमेरिका ने चीन की मईशत को कंगाल करने के लिए अपने साथ बरतानिया और इसराइल को भी मिला लिया। तयशुदा प्लान के मुताबिक कोरोना वायरस को चीन के शहर वुहान में 2 माह कबल मिलिट्री मशकों के दौरान छोड़ा गया। अमेरिकन फौज के वापस जाते ही वुहान शहर में कोरोना वायरस की वबा ने सर उठा लिया। शुरू में चीनी हुकाम को इस बात की समझ न आई कि वायरस आखिर फैला कहाँ से है। वायरस से मुतल्लिक चीन ने खबरों को रोकने की कोशिश की मगर बात इस वक्त तक उसकी पहुंच से बहुत दूर निकल चुकी थी और ये मामला अमेरिका के ज़ेरे असर मीडिया ने दुनिया भर में उछाल दिया। अमेरिका का पहला निशाना कामयाब हुआ और वायरस ने चीन और चीनियों को दुनिया भर में मशकूक और अछूत बना डाला। वायरस चीन से निकलकर इटली, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी और ईरान तक जा पहुंचा। जब उन ममालिक में हलाकतों की खबरें आना शुरू हुईं तो अमेरिका ने IMF, वर्ल्ड बैंक, आलमी इदारा सेहत के सरबराहान को खुफिया पैगामात के ज़रिए उन ममालिक को इमदाद देने के ऐलानात करने का कहा। बरतानिया ने भी इमदाद का ऐलान कर दिया और इमदाद का ऐलान सुनते ही वो ममालिक भी मुतासिर होना शुरू हो गए जहाँ एक भी केस रजिस्टर्ड ना हुआ। ये एक तयशुदा प्लान था और आप सोचें कि बिल्कुल ऐसा ही हुआ। आप देख रहे होंगे, पिछली अब खबरें उठा के देख लें, बिल्कुल हर एक चीज़ हरफ बहरफ इसी तरह से होती गई। बरतानिया के यूरोपीय यूनियन से निकलते ही अमेरिका ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया और कहा कि मिलकर दुनिया पर हुकूमत करते हैं। बरतानिया से ताल्लुकात का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि अमेरिका ने यूरोपीय यूनियन के अफराद पर भी अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी, जबकि बरतानिया से कहा कि उसके शहरी अमेरिका आ सकते हैं। 2019 के आखिर तक अदादो शुमार के मुताबिक चीन दुनिया के 124 ममालिक के साथ तजारती तौर पर मुंसलिक हो चुका था और उसकी बनाई हुई चीज़ें उन 124 ममालिक तक पहुंच रही थीं, जबकि 2019 के आखिर में अमेरिका का तजारती राब्ता सिर्फ 56 ममालिक तक महदूद था। अमेरिका ब्लैक फ्राइडे और साइबर मंडे के नाम पर शॉपिंग की मद में एक दिन में $5.8 बिलियन कमा रहा था, जबकि चीन सिर्फ एक दिन में $14.3 बिलियन मालियत की अशिया फरोख्त कर देता था और चीन की यही तरक्की अमेरिका के पेट में मुसलसल मरोड़ पैदा कर रही थी। चीन की राह रोकने के लिए अमेरिका, बरतानिया और इसराइल दुनिया का मुआशी सुपर पावर बनने का मंसूबा शुरू कर चुके हैं और इस मंसूबे के मुताबिक पहले उन्होंने चीन को निशाना बनाया और फिर उन ममालिक को टारगेट किया जिनके चीन के साथ बड़े पैमाने पर मुआशी ताल्लुकात थे। यूरोप को बड़े ममालिक में चीनी मसनूआत ने अपना अड्डा कायम कर लिया था। न सिर्फ यूरोप बल्कि मिडल ईस्ट, अरब ममालिक और पाकिस्तान तक चीन ने तजारती रसाई हासिल कर ली थी। ये सारी सूरत हाल अमेरिका को किसी सूरत कबूल नहीं थी कि चीन मईशत में उससे आगे निकले। अब हालात ये हैं कि अमेरिका ने सारी दुनिया को
امداد کا لالچ دے کر وائرس زدہ بنا ڈالا اور خود دعائیہ تقریبات کا دن منانے کا اعلان کر دیا۔ امریکہ نے چین کو ننگا کرنے کے لیے میڈیا کا سہارا لیا اور دنیا کو بتایا کہ چین سے کچھ بھی نہیں لینا ورنہ وائرس سے مر جاؤ گے۔ اب دنیا کا ہر ملک، ہر شہری چین سے ایک پیسے کی بھی چیز لینے کا نہیں سوچ رہا، بھلے وہ مفت ہی کیوں نہ ملے۔ ایران چونکہ پہلے سے ہی امریکہ اور اسرائیل کے نشانے پر تھا تو اس کو مزید کمزور کرنے کے لیے اس وائرس کا سہارا لیا گیا۔ اب آگے پاکستان بچتا تھا جہاں چین کی کھربوں ڈالر کی سرمایہ کاری چل رہی ہے۔ حکومت نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اور پورے پاکستان کو بند کر دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ہمارا تمام تر دار و مدار چینی مصنوعات پر تھا اور وہ آنا بند ہو گئیں، اور جو کاروبار چین کی مصنوعات پر چل رہا تھا وہ ٹھپ ہو کر رہ گیا۔ وائرس کی افواہوں نے نہ صرف چین کو متاثر کیا بلکہ پاکستان میں سی پیک پر کام کرنے والے افراد، انجینئرز اور کمپنیاں چینیوں سے بھاگنے لگی۔ دنیا کو سوئی سے لے کر ایٹم بم دینے والے چین کی حالت اب ایسی ہو گئی ہے کہ وہ دنیا سے ماسک بھیجنے کی درخواست کر رہا ہے، اور یہی امریکہ چاہتا تھا کہ چین ایسی حالت میں آ جائے کہ وہ آگے نہ نکل سکے۔ امریکہ نے عراق، افغان اور شام کی جنگ میں کھربوں ڈالر ضائع کیے اور کہیں بھی کامیابی نہ ہو پائی۔ لگاتار جنگوں کے بعد امریکی اس نتیجے پر پہنچے تھے کہ اب ایسی جنگ لڑی جائے جس میں ایک بھی امریکی فوجی نہ مرے اور ہم دنیا پر راج بھی کریں۔ آج امریکہ افغانستان سے بھی نکل چکا، عراق میں بھی چند سو فوجی ہیں اور شام میں چند درجن۔ سالوں سے لڑی جانے والی ان جنگوں کا نقصان امریکہ کو کسی طرح پورا کرنا تھا، اور یہ خسارہ پورا کرنے کے لیے اسے تجارت کا سہارا لینا تھا، لیکن چین اس کے آگے پہاڑ کی طرح کھڑا تھا، اور یہاں پر چین سے جنگ اسلحے سے نہیں بلکہ دماغ سے لڑنی تھی، اور بالآخر امریکہ چین سے لڑے بغیر ہی اپنی جنگ جیت گیا، اور اس نے محض 1 مہینے میں ہی چین جیسے معاشی ریچھ کو پاؤں کے بل بٹھا دیا۔ اب منصوبے کے مطابق آنے والے دنوں میں امریکہ، اسرائیل اور برطانیہ دنیا میں اپنی مصنوعات کو بیچیں گے، اور چین جب تک اپنے پاؤں پر کھڑا ہوتا تب تک وہ ان سب کے نیچے لگ چکا ہوگا۔ امریکہ نے پوری منصوبہ بندی کے ساتھ چین کا معاشی گھیراؤ کیا، اور اس سلسلے میں اس نے سعودی عرب، قطر، کویت جیسے ممالک کو بھی استعمال کرتے ہوئے ڈرایا کہ کسی کو اپنی طرف نہ آنے دو ورنہ مارے جاؤ گے، اور حال یہ ہے کہ خانہ کعبہ شریف تک بند کر دیا گیا۔ یہ وائرس شاید اتنا خطرناک نہ ہو، مگر اس وائرس کی آڑ میں چین کے خلاف جو پروپیگنڈا کر کے چین کو گندا کیا گیا وہ وائرس سے بھی زیادہ خطرناک ترین ثابت ہوا ہے۔ یہ صورتحال ایسی ہی ہے کہ کسی گاؤں میں اگر کسی عورت کے ساتھ زیادتی ہو جائے تو پورے گاؤں سے خبر نکل کر 10 دیہاتوں تک پہنچ جاتی ہے، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ عورت نہ گھر کی رہتی ہے اور نہ گھاٹ کی۔ یہی حال امریکہ نے چین کے ساتھ کیا ہے۔ اب چین کی موجودہ حالت بالکل اس عورت کی طرح ہے جس سے دنیا کا ہر ملک بھاگ رہا ہے، حتیٰ کہ چین کا قریبی دوست پاکستان بھی منہ چھپا کر ایک سائیڈ پر ہو گیا کہ بھائی دور رہو، حالات نازک ہیں۔ پاکستان کو چاہیے کہ اس مشکل وقت میں چین کی مدد کرے اور ملک بھر میں وائرس کے نام پر جو افراتفری پھیلائی ہوئی ہے اس کو نارمل لا کر مشکل وقت میں چین کی تجارت سے خود بھی فائدہ اٹھائے اور چین کو حوصلہ بھی دے، کیونکہ چینی وہ قوم ہے جو ہر چیز کا توڑ نکال لیتی ہے اور آج نہ صحیح کل تک وائرس کا حل نکالے گی، اور مشکل وقت میں ساتھ دینے والوں کو وہ پھر ہمیشہ یاد رکھے گی۔ اللہ پاک برے وقت سے بچائے کہ پاکستان میں اس وقت تک کرونا وائرس سے کسی ایک شخص کی موت تک نہیں ہوئی، اور افراتفری اتنی پھیلا دی ہے کہ چین والے خود حیران ہیں۔ تھر میں بچے بھوک سے مر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے ایسی پھرتی کبھی نہیں دکھائی۔ صرف لاڑکانہ میں سڑکوں کے نام پر 80 ارب ڈکارنے والی پیپلز پارٹی اسکول کالج بند کرا کے وزیر اعلیٰ سندھ کو 21 توپوں کی سلامیاں دے رہے ہیں، اور ہم خوش ہو رہے ہیں کہ واہ کرونا کے خلاف بس ایک ہی وزیر اعلیٰ کام کر رہا ہے۔ 50 ارب ڈالر کی امداد کا سن کر ہمارے منہ میں بھی پانی آ گیا، لیکن ہمیں معلوم نہیں کہ یہ امداد دراصل اس امریکی اور اسرائیلی منصوبے کا حصہ ہے جو چین کو دیوار سے لگانے کے لیے بنایا گیا، اور ہم اتنے سادہ ہیں کہ کہا چلو 50 ارب تو آ رہے ہیں۔ کوئی امریکہ، برطانیہ اور IMF سے پوچھے کہ امداد کا حقدار تو چین ہے، اس کو کیوں نہیں دے رہے؟ آپ دنیا کو دکھانے کے لیے بندر کی طرح بھلے ایک درخت سے دوسرے درخت تک چھلانگیں لگائیں، مگر ہمیں امریکہ کی امداد اور اپنے دوست چین کے درمیان تعلقات میں فرق ضرور رکھنا ہوگا۔ آپ میری بات سن لو، فری میسن اور الومناتی کے بنیادی مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ دنیا کے معاشی نظام کو کیسے دھرم بھرم کیا جائے اور کیسے ملکوں کو گھٹنے ٹیک دینے پر مجبور کر دیا جائے۔
दोस्तों अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। और हम आज की वीडियो में इतना ही। अपनी फैमिली का और दोस्तों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो इसे लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। इजाज़त दीजिएगा।